हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर आयोश क्लास। आज हम देखेंगे मॉड्यूल 5 को आइडेंटिफाइंग हैजर्ड्स। इसके दो की लर्निंग पॉइंट है। पहला है व्हाट आर कॉमन हैजर्ड्स, कॉमन हैजर्ड क्या है। सेकंड है व्हाट कैन यू डू अबाउट कॉमन हैजर्ड्स, कॉमन हैजर्ड के बारे में आप क्या करेंगे। सबसे पहले की लर्निंग पॉइंट को देखते हैं, व्हाट आर कॉमन हैजर्ड्स। कॉमन हैजर्ड्स एग्जिस्ट इन एवरी वर्क प्लेस। जो कॉमन हैजर्ड होते हैं वो हर तरह की वर्क प्लेस पर पाए जाते हैं। हैजर्ड्स जनरली फॉल इनटू 6 ब्रॉड ग्रुप्स। हैजर्ड्स को बेसिकली हमने 6 ग्रुप्स में जो है वो डिवाइड किया होता है। फर्स्ट है मैकेनिकल हैजर्ड, सेकंड फिजिकल हैजर्ड, थर्ड केमिकल हैजर्ड, फोर्थ बायोलॉजिकल हैजर्ड, फिफ्थ इन्वायरमेंटल हैजर्ड, सिक्स ऑर्गेनाइजेशनल हैजर्ड। ये 6 तरह के ग्रुप्स हैं हैजर्ड के, और अब सबको डिटेल के साथ पढ़ेंगे। सबसे पहला है मैकेनिकल हैजर्ड। मैकेनिकल हैजर्ड्स आर एसोसिएटेड विद मूविंग पार्ट्स ऑफ मशीनरी। अप्लाइड पावर में बी मशीन जनरेटेड और ह्यूमन कटिंग, क्रशिंग, शेयरिंग। मैकेनिकल हैजर्ड किसे कहा जाता है? कोई भी मैकेनिकल हैजर्ड वो होगा किसी भी मशीन और प्रोसेस की सूरत में सामने, ठीक है, उसे क्या कहते हैं? मैकेनिकल हैजर्ड, जिसकी वजह से जानी नुकसान हो जाए। किसी मैकेनिकल जो है मशीनरी से इंसान को खतरा हो सके, उसे कहते हैं मैकेनिकल हैजर्ड। जैसे कि कटिंग, क्रशिंग, शेयरिंग, इस तरह के जो हैजर्ड हैं ये मैकेनिकल हैजर्ड में आएंगे। उसके बाद आ जाता है फिजिकल हैजर्ड। आर दो सब्सटेंस और कंडीशन दैट मे हार्म अ पर्सन फिजिकल सेफ्टी, इलेक्ट्रिसिटी, वाइब्रेशन, पुअर हाउसकीपिंग। किसी भी वर्कर को जिस्मानी तौर पर जो नुकसान पहुंचेगा या तकलीफ पहुंचेगी उसे कहा जाता है फिजिकल हैजर्ड। चाहे वो किसी बिजली की सूरत में हो, वाइब्रेशन की सूरत में हो, या पुअर हाउसकीपिंग की सूरत में हो। पुअर हाउसकीपिंग नाकस सफाई की वजह से, कहीं पे ऑयल पड़ा हुआ है, कोई बंदा स्लिप होके गिर जाता है, जिस्मानी नुकसान हुआ, उस फिजिकल हैजर्ड कहलाता है। कहीं पे कोई ऐसी चीज पड़ी हुई है नेसेसरी, उससे जो है ना वो ट्रिप करके जो है ना वो गिर सकता है। उसके बाद आ जाता है केमिकल हैजर्ड। आर कंसीडर्ड एज हैजर्ड ड्यू टू देयर इंट्रिंसिक प्रॉपर्टीज टू कॉज हार्म टू ह्यूमन प्रॉपर्टी और इन्वायरमेंट। पेंट, डीजल, ईटीसी वगैरह वगैरह। केमिकल हैजर्ड किसे कहा जाता है? एक केमिकल की वजह से जो है एक माहौल, एक इन्वायरमेंट जो है वो मुतासर हो जाता है, किसी भी तरह का नुकसान पहुंचा सकता है। अक्सर केमिकल जो है हवा में शामिल होकर एक इन्वायरमेंट बना देते हैं जो कि हमें नुकसान पहुंचाते हैं। जिस तरह पेंट, डीजल हो गया, इनके जो फ्यूम्स हैं वो हवा में शामिल होकर एक तो इन्वायरमेंट को अंदरूनी तौर पर नुकसान पहुंचाते हैं, दूसरा जो है सांस के जरिए जो है हमारे अंदर आते हैं और हमें जो है नुकसान पहुंचाते हैं। इसे कहते हैं केमिकल हैजर्ड। बायोलॉजिकल हैजर्ड आर ऑर्गेनिक सब्सटेंस और माइक्रो ऑर्गेनिज्म that pose a threat to the health of human and their living organism। वायरस, फंगस, etc वगैरह वगैरह। किसी भी तरह के वायरस के फैलने की वजह से जो नुकसान होता है उसे कहते हैं बायोलॉजिकल हैजर्ड। जिस तरह पिछले दिनों में कोरोना वायरस भी आया हुआ, तो जो उसके बैक्टीरिया की वजह से, वायरसेस की वजह से जो हमें नुकसान हो सकते हैं उसे क्या कहते हैं? बायोलॉजिकल हैजर्ड। एनवायरमेंटल हैजर्ड क्या होता है? आर द कंडीशंस और state of events that have the potential to affect the environment and adversely impacting human health। noise, poor light। माहौलियाती खतरा। माहौलियाती खतरात किसको कहा जाता है? ये किसकी वजह से माहौलियाती खतरा पैदा हो सकता है? जिस तरह इन्होंने एग्जांपल दी हुई है, नॉइज, ज्यादा शोर की वजह से, पुअर लाइटिंग जो है कम रोशनी की वजह से जो है एनवायरनमेंट हैजर्ड हो सकता है। तो जो भी माहौल की वजह से जो इंसानी सेहत पर असर होता है उसे एनवायरमेंटल हैजर्ड कहते हैं। मिसाल के तौर पर हवा में बहुत ज्यादा डस्ट का होना एनवायरमेंटल हैजर्ड है, मतलब कि वो सांस के जरिए अंदर जाएगी तो वो भी हमें क्या है? एक हैजर्ड है हमारे लिए। उसके बाद आता है ऑर्गेनाइजेशनल हैजर्ड। ऑर्गेनाइजेशनल हैजर्ड किसे कहते हैं? आर एसोसिएटेड विद बिहेवियर, वर्कलोड, टाइम एंड डेडलाइंस, बुलाइंग इट इज। ऑर्गेनाइजेशनल हैजर्ड उसे कहा जाता है जो एक इदारे में काम करने वाले लोगों के रवैये से हो सकता है, या काम के बहुत ज्यादा प्रेशर से, या काम की डेडलाइन से, या किसी का मजाक उड़ाने से। जो किसी का मजाक उड़ाने से एक बिहेवियर पैदा होता है उसे कहते हैं ऑर्गेनाइजेशनल हैजर्ड। अब वो आगे मुख्तलिफ कॉमन हैजर्ड्स के बारे में आपको बताता है कि किस किस तरह के कॉमन हैजर्ड आपको एक वर्क प्लेस पर उनका सामना करना पड़ सकता है। सबसे पहला है एग्रेशन एंड वायलेंस। आपके सामने एक पिक्चर दिखाई गई है। आपको पिक्चर के अंदर आपको नजर आ रहा है कि दो लोग एक दूसरे से सामान खींच रहे हैं।
کیا ہوگا سامان کھینچتے ہوئے ایک بندے کا ہاتھ سلپ ہوگا تو گر سکتے ہیں, نقصان ہو جائے گا. اسی طرح بلنگ, مذاق اڑانا. اب پکچر میں آپ دیکھ رہے ہیں ایک شخص آیا, نیچے آئل پڑا ہوا ہے, سلپری جگہ ہے, اس کا پاؤں پھسلا اور وہ گرا اور دوسرے لوگ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں, اس پہ ہنس رہے ہیں. یہ بھی کیا ہے, کامن ہیزرڈ ہے. تو اس طرح کے کیمیکلز کا جو ہے کہیں کسی جگہ پہ یا ہارمفل سبسٹانس کا گرا ہونا جس سے نقصان ہو جائے تو یہ بھی ایک طرح کا کامن ہیزرڈ ہے. اسی طرح کمپیوٹر ورک سٹیشنز کا بالکل اوپن ہونا اور شور میں کام کرنا, یہ بھی ایک طرح کا خطرہ ہے. آپ اپنا کام صحیح طریقے سے انجام نہیں دے پائیں گے. اب الیکٹرک کیٹل میں چائے گری ہوئی نیچے آپ کو نظر آ رہی ہے اور نیچے ایک ساکٹ میں سوئچ بھی لگا ہوا ہے, کسی بھی طرح کا جو ہے جانی نقصان کا سبب بن سکتا ہے. تو کرنٹ جو ہے نیچے پورے فلور پر جو ہے نا پھیل سکتا ہے, یہ بھی ایک طرح کا کیا ہے, ہیزرڈ ہے. فائر, کسی بھی جگہ پہ بیٹھ کے اسموکنگ کرنا, نیچے جو ہے کچھ بکس پڑی ہوئی ہیں, پیپر پڑے ہوئے ہیں, تو ان کو کیا ہے آگ لگ سکتی ہے, تو یہ بھی کیا ہے ایک ہیزرڈ ہے. پھر گیٹنگ ان اینڈ آؤٹ, یہ تمام سامان لے کے آنے جانے کا راستہ, تمام ٹھیک طرح سے کام کرنا چاہیے. اب دو لوگ آپ پکچر میں دیکھ رہے ہیں, ایک اوپر بیٹھا ہوا ہے, ایک اس کو دھکا لگا رہا ہے, وہ نہیں جانتے کہ وہ اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی خطرے کا باعث بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بھی ایک کامن ہیزرڈ ہے. اس کے بعد ہائٹ کے اوپر وداؤٹ سیفٹی پریکاشن کام کرنا, وہ گر سکتا ہے, یہ بھی آپ کے لیے ایک حادثے کا سبب بن سکتا ہے. ہاؤس کیپنگ, ناقص صفائی ہوگی تو اس سے جو ہے ماحولیاتی آلودگی بھی آ سکتی ہے, جو ماحول ہے وہ بھی آلودہ ہو سکتا ہے. اس کے بعد آپ کا انڈسٹری میں اگر جگہ جگہ پہ آئل بکھرا پڑا ہے تو سلپ ہیزرڈ جو ہے وہ بھی بڑھ سکتے ہیں. سامان بکھرا پڑا ہے کہیں پہ, ٹرپنگ ہیزرڈ بھی ہو سکتے ہیں. اسی طرح لائٹس کا پراپر نہ ہونا, خاص طور پر ویئر ہاؤس میں جہاں جگہ جگہ سامان پڑا ہوتا ہے. کوئی بھی بندہ اس ویئر ہاؤس کے اندر جائے گا تو سامان پڑا ہوا جگہ جگہ پہ, بندہ ٹکرائے گا, گرے گا, ایک تو سامان جو ہے وہ بھی خراب ہو جائے گا اور دوسرا جو ہے وہ بندہ بھی جو ہے زخمی ہو جائے گا, تو یہ بھی ایک حادثے کا سبب بنے گا. اس کے بعد آتا ہے مینول ہینڈلنگ, ہاتھوں سے جو ہے نا چیزوں کو ادھر ادھر لے کے جانا اپنی مدد آپ کے تحت, مطلب سامان زیادہ وزنی اٹھا لینا اور اتنا زیادہ یعنی کہ بڑی بڑی شیپ میں کاٹن اٹھا لینے کے آگے سے آپ کو چلتے ہوئے کچھ نظر بھی نہ آئے, مشکل ہو, آپ کے جو ہے نا ہاتھ بھی صحیح طرح سے نہ پڑے اس کو کاٹنز کو, گرنے کا بھی خطرہ ہو, تو یہ بھی کیا ہے ہیزرڈ ہے. نوائز, ایک ایسی جگہ جہاں پر بہت زیادہ مشینری ہے اور بہت زیادہ نوائز آ رہی ہے, اس سے کیا ہے زیادہ دیر تک اس کو سننے سے آپ کی قوت سماعت پر اثر پڑے گا, تو وہاں کام کرنے کے لیے آپ کو ایئر پلگ چاہیے, یا اگر بہت زیادہ پاور مشینری چل رہی ہے, زیادہ شور ہے پلانٹ کا, تو آپ کو ایئر مف یوز کرنے پڑیں گے. اگر نہیں کرتے تو یہ بھی ایک طرح کا ہیزرڈ ہے. سٹریس, ذہنی دباؤ, یہ بھی ایک بڑا ہیزرڈ ہے. فار ایگزامپل آپ کی فیملی میں کوئی شخص بیمار ہے, آپ کی والدہ, والد, کوئی بندہ بیمار ہے, آپ کا کوئی بچہ بیمار ہے, تو آپ اس کی وجہ سے سٹریس میں اور آپ کام پہ آ جاتے ہیں, تو کیا ہے سارا دن آپ کا جو دھیان ہے وہ ادھر جائے گا, کام کی طرف دھیان نہیں ہوگا. کوئی بھی کام کریں گے, کام پر دھیان نہ ہونے کی وجہ سے پورا فوکس تو گھر کی طرف ہوگا, تو آپ کو جو ہے وہاں پہ کوئی حادثہ ہو سکتا ہے جس سے آپ کو بھی نقصان ہوگا اور وہاں پہ کام کرنے والے آپ کے جو کولیگز ہیں ان کو بھی نقصان ہو سکتا ہے. بہت زیادہ ٹمپریچر میں کام کرنا, اس سے ہیٹ سٹروک ہو سکتا ہے, بندہ بے ہوش ہو سکتا ہے, تو یہ بھی کیا ہے ایک ہیزرڈ ہے. اس کے بعد وائبریشن ہے, آپ کسی جگہ پہ فرش پہ رگڑائی والی مشین استعمال کر رہے ہیں تو وہ بہت زیادہ وائبریٹ کرتی ہے, تو اس کو آپ کو بہت زیادہ مضبوطی سے پکڑنا پڑتا ہے, تو وہ جیسے ہی آپ کو جھٹکے لگتے ہیں, ایک تو آپ کی پورے جسم کو جھٹکے لگتے ہیں, پھر آپ کی جو گرپ ہے وہ لوز ہونا شروع ہو جاتی ہے, تو اگر ہاتھ سے نکلے گی تو کسی کو لگے گی, اس لیے آپ کو وقفے سے یوز کرنا ہے تاکہ آپ اسٹرینتھ جو ہے وہ برقرار رہے. یہ تھا ہمارا آیوش کا ماڈیول 5 جس کے کی لرننگ پوائنٹ تھے واٹ آر کامن ہیزرڈ, واٹ کین یو ڈو اباؤٹ کامن ہیزرڈ. نیکسٹ ہم دیکھیں گے ماڈیول 6 کو. اگر آپ کو ہمارا سمجھانے کا انداز کلاس اچھی لگی ہو تو ڈو کامنٹس, لائک اینڈ شیئرز.